अस्सलाम वालेकुम। अशफाक अहमद साहब की किताब ज़ाविया की तीसरी जिल्द से जो आज हम चैप्टर सुनेंगे उसका नाम है ताओ। हम सब की तरफ से आप सब की खिदमत में सलाम पहुँचे। ख़वातीन व हज़रात, आज हम बात करेंगे ताओ पर। ताओ का मतलब है क्यों कर, कैसे कैसे वाक़यात रूनुमा होते हैं, किस तरह से अमल करते हैं। ताओ इस कायनात का वाहिद उसूल है। ताओ अहद है। ताओ की तारीफ नहीं की जा सकती क्योंकि ये हर चीज़ पर हर वक्त वारिद होता है। फिर किसी शय की खुद उसी के मानों में क्या तारीफ की जा सकती है। अगर आप एक उसूल की तारीफ कर सकते हैं या एक उसूल डिफाइन किया जा सकता है तो वो ताओ नहीं है। ताओ एक उसूल है, एक तख्लीक है, बल्कि एक अमल है। गोया ये एक उसूल और अमल है, एक क्यों कर है और एक क्या है। ताओ की कोई तारीफ नहीं बताई जा सकती, लेकिन उसको मालूम किया जा सकता है। उसके मालूम करने का तरीक मुराकबा है, या जो कुछ गुजर रहा है उसके एहसास और गहरे शऊर में उतरने का नाम है। जब कुछ हो रहा है, उसके होने का एहसास होने लगता है, तो फिर मुझे ये भी पता चलने लगता है कि ऐसा क्यों हो रहा है। मुझ में ताओ का हल्का सा शऊर पैदा हो जाता है। अपनी पेश आमदन के एहसास के लिए मुझे अपना जहन खोल के रखना पड़ता है। मुझे अपने तासुबात और गरजमंदी और झुकाव को एक तरफ करके गौर करना पड़ता है, क्योंकि गरजमंद और मुतासिब असहाब एक ही रुख में सोच सकते हैं कि उनके तासुबात को कौन सी चीज़ रास्त आ रही है। मुराकबे का उसूल यूं काम करता है कि उसूल और अमल कभी जुदा नहीं होते। सारे अमल एक बुनियादी और एक ही उसूल की वजाहत करते हैं कि मैं ताओ को समझ सकता हूँ, मैं खुदा को जान सकता हूँ। ताओ को जानने का मतलब यह है कि मैं वाक़यात के ज़हूर पजीर होने के इल्म से वाकफियत रखता हूँ। तमाम सलूक और बिहेवियर तज़ाद और एटीट्यूड पर मबनी है। अगर मैं कोई चीज़ ज़्यादा से ज़्यादा करता हूँ और बार बार करता हूँ तो उसका तज़ाद पैदा होना लाजमी है। मसलन अपने आप को खूबसूरत बनाने की लगातार कोशिश आपको बदसूरत बना देगी, या करीम और शफीक होने का दीवाना वार अमल आपको खुदगर्ज और सफाक बना देगा। एक ज़ोरदार राह अमल और एक सलूक अपनी ज़िद पैदा करके रहेगा। जिंदा रहने की दीवानगी लाजमन मौत के खिलाफ की वजह से होगी। हकीकी सादगी आसान काम नहीं है। शेखी खुरा, मुतकब्बिर और बरहान को हमेशा एहसास कमतरी का और खौफ का शिकार होता है। जो अव्वल होने की कोशिश करेगा वो आखिर होकर रहेगा। तजाद का अमल जानने के लिए सयाने लोग वाक़यात को धकेल कर सामने नहीं लाते, बल्कि अमल को होते हुए देखते हैं और उसका मुशाहिदा करते हैं। राहबर मिसाल से सिखाता है, भाषण से नहीं। वो जानता है कि मुसलसल दखल अंदाजी ग्रोह के अमल की राह में रुकावट पैदा कर देगी। वो इस बात पर मसर नहीं होता कि वाक़यात को इस तरह से रूनुमा होना चाहिए। अक्लमंद रहनुमा ना तो ज़्यादा दौलत का ख्वाहिशमंद है और ना ही ज़्यादा मद्दाह और तारीफ का, हालांकि उसके पास दोनों ही वाफिर मिकदार में मौजूद होती हैं। एक साहिब हाल अपनी तकदीस की नुमाइश नहीं कर पाता, अपने खसाइस और अपनी आला कारकर्दगी का इश्तिहार नहीं देता। ऐसा करे तो कामयाबी और नाकामी की फिजा पैदा हो जाए, मुकाबले और हसद का मैदान गर्म हो जाए। मादी कामयाबियों पर जोर देना और उन पर हनकारना भी ऐसे ही है। जिनके पास बहुत होता है वो लालची बन जाते हैं, जिनके पास कुछ नहीं होता वो चोर बन जाते हैं। जब आप जाहिर पर जोर देते हैं तो लोग खुश करने के लिए कदो काविश करने लग जाते हैं। साहिब हाल हर पेशरवी को एहतरामी तवज्जो से नवाजता है। इस तरह से ग्रोह में पेशरवी की बहुत सी मुमकिनात पैदा हो जाती हैं। लोग इस तरह से ज़्यादा सीखते हैं कि सारी जहतें उन पर वाज़ेह हो जाएं। इस तरह से गुब्बी हो जाते हैं कि सिर्फ ग्रोह को ही खुश करने में लगे रहें। साहिब हाल जानता है कि स्टाइल असल का और मगज़ का कायम मुकाम नहीं हो सकता। वो जानता है कि चंद हक़ाइक़ को जान लेना दानिश से कवीतर नहीं है। जाली अक्स अंदर के मरकज़ से मजबूत नहीं हो सकता। चेले ये सीखते हैं और उन पर वाज़ेह हो जाता है कि मौसर अमल खामोशी से पैदा होता है और कारगर पेशकदमी अपने होने के सही एहसास से पैदा होती है। इसमें उनको अमन और सलामती और सुकून का गहरा सागर मिल जाता है।
ان پر یہ عیاں ہوتا ہے کہ جو شخص ڈاؤن ٹو ارتھ ہے وہ بہتر اور گہرے اور صحت مند عمل میں داخل ہو سکتا ہے بمقابلہ اس شخص کے جو مصروفیت میں جتا ہوا ہے اور صرف کام ہی کر رہا ہے۔ آپ کتنی بھی کوشش کر لیں، کتنے پاپڑ بیل لیں، کتنا گہرا کیوں نہ کھود لیں، آپ کو نہ تو تاؤ ملے گا اور نہ خدا۔ تاؤ کوئی چیز نہیں ہے کہ ڈھونڈنے سے مل جائے اور کھودنے سے برآمد ہو جائے۔ تاؤ تو ایک اصول ہے، ایک قانون ہے۔ تاؤ کا مطلب ہے کیوں کر، کس طرح۔ دنیا کی تمام اشیاء تاؤ کی خواہش کے مطابق کام کرتی ہیں، اس کی مرضی کے مطابق کام کرتی ہیں، لیکن تاؤ کا کوئی عمل نہیں ہوتا، یہ خود کچھ نہیں کرتا، کیونکہ تاؤ تو نہ کوئی چیز ہے اور نہ ہی کوئی عمل ہے۔ تاؤ ساری اشیاء کا قانون ہے، ان کو باندھنے والا اور راست رو کرنے والا قانون۔ تخلیق کا چیز سے اور واقعے سے تعلق ہوتا ہے، اور تمام چیزیں اور واقعات متحرک ہیں، ان میں ارتعاش ہے۔ ارتعاش کی حرکت متضاد ہوتی ہے، ایک نقطے سے دوسرے نقطے کی طرف بڑھتی ہے۔ تضادات یعنی ارتعاش یا تو ایک دوسرے کے ساتھ ہم آہنگ ہو کر امداد باہمی کی داغ بیل ڈال لیتے ہیں، ان میں کوئی آپریشن پیدا ہو جاتی ہے، یا پھر ان میں کانفلکٹ پیدا ہو جاتا ہے جو گھٹتا بڑھتا رہتا ہے۔ لیکن تاؤ کوئی مرتعش وجود نہیں ہے، اس میں ارتعاش پیدا ہی نہیں ہوتا، یہ کوئی آواز نہیں کہ اس میں پھیلنے والی لہریں پیدا ہوں، ان میں تضادات ہوں، اختلافات ہوں۔ تاؤ ایک ہے، واحد ہے، احد ہے۔ تاؤ کو کسی نے پیدا نہیں کیا، جس طرح خدا کا کوئی خالق نہیں ہے۔ قانون قدرت اٹل ہے، اس کا انصاف کچھ ایسا ہی ایگزیکٹ ہے۔ کسی شخص کے کردار اور اس کے عمل کے نتائج ناقابل مفر ہیں، جو کسی نے کیا ہوگا اس کا نتیجہ ضرور برآمد ہوگا۔ یہ کوئی عذر نہیں کہ جناب میں انسان ہوں اس لیے شرمندہ ہوں اور معذور ہوں۔ صاحب حال مرشد لوگوں کو ان کے اپنے حال سے محفوظ نہیں رکھتا، ان کی کیفیت ان پر چھپنے نہیں دیتا۔ احساس کی روشنی مناسب اور نامناسب پر ایک جیسی پڑتی ہے اور ساری سطحوں کو ایک سا روشن کرتی ہے۔ انسان دوسری مخلوقات سے کچھ بہتر نہیں ہے۔ قانون قدرت کا سب پر ایک سا اطلاق ہے، ایک شخص اتنا ہی اچھا ہے جتنا کہ دوسرا، پھر رو رعایت کیا کرنی؟ خدا کا چونکہ کوئی وجود نہیں ہے، اس کا مطلب یہ نہیں کہ خدا کی کوئی ہستی نہیں ہے۔ ذرا سی عاجزی ہی قانون کا راز ہے، اور اسی راز کو جان کر مرشد کوئی خاص شے بننے کی کوشش نہیں کرتا۔ یہی وجہ ہے کہ وہ متقابل نظریات کی بحث میں نہیں الجھتا۔ خاموشی طاقت کا سب سے بڑا راز ہے۔ کیا تم اپنے ایک شنودہ یعنی ریسیپٹو ہونے کی صلاحیت رکھتے ہو؟ ایک کشکول بن سکتے ہو؟ خاموش اور بغیر خواہش یا کچھ کرنے کے آرزومند ہو؟ کھلے اور پذیر اور قبولی ہونے کو مدین کہتے ہیں، یا وادی کہتے ہیں، یا کچھ اور؟ سوچو کہ وادی کے اندر ایک جھیل ہے۔ جب جھیل ساکت ہے اور خاموش ہے تو اس کی سطح کے آئینے کی مانند ہے۔ اس آئینے میں تم تاؤ کو دیکھ سکتے ہو، خدا کو دیکھ سکتے ہو، خالق کا نظارہ کر سکتے ہو۔ جھیل کو دیکھو اور دیکھتے جاؤ، تمہاری خاموشی میں اضافہ ہوگا۔ جھیل کبھی بھی خشک نہیں ہوگی۔ یہ جھیل اور تاؤ اور وادی یہ سب تمہارے اندر ہیں، باہر نہیں۔ اللہ آپ کو آسانیاں عطا فرمائے اور آسانیاں تقسیم کرنے کا شرف عطا فرمائے۔ اللہ حافظ۔